बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी जुलाई 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का पूरा अहवाल बयान करने से पहले हम आपसे जो है वो एक माजरत भी करते हैं, क्योंकि ये वीडियोस कुछ थोड़ी डिले के साथ अपलोड हो रही हैं। उसकी वजह ये थी कि जुलाई में कुछ बहुत सारे इवेंट्स थे जिनको स्टडी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। उन सबको पढ़ते हुए, कुछ चीज़ों को मैनेज करते हुए इसमें टाइम ज़्यादा लग गया। दूसरा, जब भी आप जो है वो इन प्रेडिक्शंस को देखते हैं और हमसे ये सवाल करते हैं कि ये सन साइन की बुनियाद पे होती है, ये मून साइन, तो मैं आपको अक्सर ये अर्ज़ करता हूँ कि सन साइन के तमाम हवालों को और फिर मून साइन के तमाम हवालों को भी हम इसको बगौर देखते हैं और उसके बाद जो इन्फॉर्मेशन होती है वो आपकी खिदमत में पेश कर देते हैं। लेकिन इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये है कि हमें आपकी मोहब्बत का जो एहसास मिलता है आपके मैसेजेस में, आपके जो है वो कमेंट्स में, वो हमारे लिए बहुत कीमती है। और वो एहसास जो है वो ज़रूरी भी इसलिए है कि अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट कर लेते हैं, तो हमें एक एनर्जी बूस्टर लगता है। हमारा भी दिल करता है ज़्यादा मेहनत से, ज़्यादा रिसर्च करके आपके लिए मुख्तलिफ़ चीज़ों को प्रोड्यूस करें। तीसरी बहुत अहम चीज़ है कि ये जो प्रेडिक्शंस हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं, ये मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर पार्शली असरअंदाज होती हैं या कुछ लोगों के ऊपर बिल्कुल भी असरअंदाज नहीं होती। तो फिर उसके लिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें, नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, उसके ऊपर हमसे रब्ता कर लें, हम यकीनन आपको कैटर करेंगे। और बार बार आपसे ये रिक्वेस्ट करते हैं, रिपीटेडली रिक्वेस्ट करते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें और वीडियोस को लाइक एंड शेयर करते रहें। अब बात करते हैं निज़ाम बुरूज के 7वें साइन लिब्रा की। लिब्रा की क्रिएटिविटी बहुत अच्छी हो गई है। जुलाई 2026 लिब्रा के लिए बैलेंस, रिलेशनशिप और नई कामयाबियों का महीना बिल्कुल बनता हुआ नज़र आ रहा है। वीनस के असरात बहुत पॉजिटिव हैं और ख़ास तौर पर इनकी शख्सियत में एक जाज़बियत पैदा हो गई है, पुरकशिश शख्सियत बन गई है, मकबूलियत और खुश मिजाजी इनकी बेहतर हो गई है। और इस महीने ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में बैलेंस रख के आगे बढ़ें, जज्बाती ना हो, सेंसिटिव ना हो, आगे बढ़ते जाएं, अल्लाह बेहतरीन करेगा। जुपिटर के असरात तरक्की, खुशकिस्मती और नए मौके, नई अपॉर्चुनिटीज़ को पैदा करते हुए नज़र आ रहे हैं। सैटर्न थोड़ा सा दबाव ला सकता है, उससे एहसास ज़िम्मेदारी बढ़ेगा और प्रैक्टिकलिटी में मुश्किल फ़ैसले लेने में इंतहाई मदद मिलती हुई आपको खुद नज़र आएगी। राहु बाज़ औक़ात ज़हनी उलझन या गैर यकीनी सूरत हाल का बायस बन सकता है और ऐसी सूरत में अहम फ़ैसलों में दूसरों के दबाव की बजाय अपनी अक्ल और तजर्बे पे भरोसा करें, वही बेहतर रहेगा। तजर्बे और तज्ज़िये की बुनियाद पे फ़ैसले करेंगे, अच्छे तरीके से आगे बढ़ जाएंगे। इस वक्त जज्बातियत और जल्दबाजी जो है वो आपको नुकसान दे सकती है और ऐसी सूरत में अपने जो है ना वो अपने आप को मजबूत करें। अपने आप को जितना अल्लाह के करीब कर सकते हैं उतना अल्लाह के करीब करें। जितने जो है वो अपने सोशल सेक्टर को जो है वो उसमें अपने राब्ते चीज़ें बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि आपका सोशल सेक्टर आपके बिज़नेस में, आपकी जॉब में आपको सपोर्ट करता हुआ नज़र आ रहा है। स्पिरिचुअल हवालों से भी तरक्की बहुत अच्छी होती हुई नज़र आ रही है और ये महीना बहुत अहम साबित होगा। और बाज़ पुराने मसाइल आपके इस महीने में हल होते हुए बड़े वाज़ेह तौर पर देखे जा सकते हैं। मजमूई तौर पे ये महीना दानिशमंदाना फ़ैसलों का महीना है, बेहतर ताल्लुकात का महीना है और प्रैक्टिकल कामयाबियों का महीना है। इंशाल्लाह अगर आप जो है वो धीमे मिजाज से चलेंगे, अल्लाह के करीब रहेंगे, कामयाबी को आपके पास आने से कोई नहीं रोक सकता। दूसरी बात कैरियर की कर लें तो कैरियर के जो है मैदान में ख़ास तौर के ऊपर बहुत पॉजिटिव पेशरफ्त होने के इम्कानात मौजूद हैं। मुलाजमत पेशा अफराद को भी कामयाबियाँ मिल रही हैं और शायद कारोबारी लोगों की निस्बत थोड़ी सी ज़्यादा मिल रही हैं। मुलाजमत पेशा अफसर जो है ना लोगों को उनके ऑफिसर्स की तरफ से, उनके सीनियर्स की तरफ से कोई अप्रिसिएशन मिल सकती है, कोई बोनसेस मिल सकते हैं, कुछ चीज़ें बेहतर हो सकती हैं और तरक्की के मौके बेहतर तौर पे हासिल हो सकते हैं। शराकत दारी के मामलात जो हैं वो बेहतर हो सकते हैं। दानिशमंदाना फ़ैसले जो है वो फ़ायदा दे सकते हैं। अपने को वर्कर्स के साथ अच्छे ताल्लुकात आपकी कामयाबी की रफ्तार बढ़ा देंगे। इस वक्त थोड़ा बहुत दबाव आ सकता है वर्क प्लेस के ऊपर, बिज़नेस जो है उससे रिलेटेड लोगों के लिए भी और नौकरी पेशा लोगों के लिए भी ये मसला हो सकता है। लेकिन इस वक्त अगर अपने वर्क प्लेस पे जो है हार्मनी कायम रखेंगे तो बहुत ज़्यादा कामयाब हो जाएंगे। जल्दबाजी, जज्बातियत, इससे गुरेज कर लें और बैरूनी सफ़र आपके लिए बहुत कामयाब हो सकता है। मजमूई तौर पर कैरियर में इस्तेहकाम और तरक्की के इम्कानात बहुत रोशन हैं।
فائنینشیلس کی بات کر لیں تو مالی اعتبار سے جولائی کا مہینہ مجموعی طور پہ کافی بہتر ہے، آمدنی میں اضافہ ہونے کے امکانات موجود ہیں، پہلے سے جاری مالی منصوبوں میں کافی فائدہ ہو سکتا ہے، بعض افراد کو مالی مواقع بھی مل سکتے ہیں، نئی انویسٹمنٹ وغیرہ کے چانسز بن سکتے ہیں، لیکن بس رسک فری انویسٹمنٹ کریں، غیر ضروری اخراجات بڑھ سکتے ہیں، غیر ضروری اخراجات سے گریز کر لیں، انشاءاللہ اللہ بہترین کرے گا۔ اس وقت جو سب سے زیادہ خرچہ آپ کا ہو رہا ہے نا، وہ آپ کی لیئرڈ لائف یا کاسمیٹکس یا بیوٹی سے ریلیٹڈ جتنی چیزیں ہیں، گھر کی خوبصورتی ہو، پرسنل خوبصورتی ہو، اس کے اوپر جتنی چیزیں ہیں ان میں آپ کو فائدہ ہو رہا ہے۔ سرمایہ کاری کے معاملات میں رسک فری محتاط سرمایہ کاری کریں، انشاءاللہ کامیاب ہیں۔ خاندان یا گھر کے حوالے سے بھی کچھ نہ کچھ اضافی خرچے سامنے آ سکتے ہیں، فائنینشیل امبیلنس ہو سکتا ہے۔ مجموعی طور پہ مالی حالات اطمینان بخش اور متوازن ہیں۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو محبت کے معاملات میں یہ مہینہ بہت پازیٹیو ہے، تعلقات میں ہم آہنگی ہے، باہمی سمجھ بوجھ بڑھ سکتی ہے، ریلیشن شپس بہتر ہو سکتے ہیں، تعلقات میں بس نرمی اور قربت رکھیے، اپنے اسپاؤس کے ساتھ جو ہے وہ لائلٹی جو ہے وہ قائم رکھیے، جذباتی معاملات میں عدم توازن کی طرف مت جائیں تو بہت کامیاب ہیں۔ ہاں اس وقت یہ ہے کہ شک شبے کی وجہ سے آپ کے رشتوں میں بہت تناؤ آ سکتا ہے، اس لیے ذرا غیر ضروری شک و شبے کو اپنی زندگی سے نکال ہی دیں تھوڑی دیر کے لیے تو بہتر رہے گا۔ تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے کمیونیکیشنل گیپس جو ہیں ان کو فل کرنے کی کوشش کیجیے۔ اگر آپ کے اندر آپ کے اسپاؤس کے ساتھ، آپ کے لوڈ ون کے ساتھ کسی سے بھی آپ کا کوئی تعلق خراب ہے تو اس سے بات کیجیے، بات کرنے سے معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ ہاں اس وقت شادیاں طے کرنے، نکاح، منگنیاں، رشتے طے کرنے کے لیے بالکل بھی اچھا وقت نہیں ہے، 12 کے 12 زوڈک سائنس کے لیے اچھا وقت نہیں ہے، وہ ذرا احتیاط کیجیے گا، کیونکہ اس وقت اس کے علاوہ باقی چیزیں ٹھیک ہیں۔ محبت کے معاملات بہرحال سازگار ہیں، لیکن اگر آپ کو شادی کی طرف جانا ہی چاہ رہے ہیں تو تھوڑی دیر کے لیے کم از کم اس مہینے میں اس کو ڈیلے کر دیجیے۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندانی زندگی میں خوشگوار تبدیلیاں امکانات بہت زیادہ ہیں، گھر کے افراد کے ساتھ تعلقات بہت بہتر ہیں، بزرگوں کی دعائیں اور رہنمائی آپ کو بہت فائدہ دے گی، گھر کے ماحول میں سکون اور ہم آہنگی پیدا ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ معمولی سے اختلافات جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں، سمجھداری اور برداشت سے حل کر لیں۔ دوستوں کے ساتھ تعلقات کافی خوشگوار رہ سکتے ہیں، سماجی سرگرمیوں میں اضافہ ہونے کے امکانات بہت زیادہ ہیں، پرانے دوستوں سے دوبارہ رابطہ قائم ہو سکتا ہے۔ خاندان کے ساتھ وقت گزارنے سے ذہنی سکون حاصل ہوگا۔ مجموعی طور پہ خاندانی اور سماجی زندگی بہت اچھی ہے، اطمینان بخش ہے۔ ہیلتھ کے معاملات میں تھوڑا سا احتیاط کر لیں، ویسے تو اوور آل ہیلتھ کے معاملات بہتر ہیں، لیکن اس وقت جو ہے وہ تھوڑا سا اپنی انرجی کو بحال رکھیں۔ ڈی ہائیڈریشن کے چانسز ہیں، واٹر انٹیک بڑھائیے، جوسز سموتھیز کا استعمال بڑھائیے۔ سلیپ سائیکل تھوڑا سا ڈسٹرب ہو سکتا ہے، کوئی مصروفیات کی وجہ سے ذہنی تھکن ہو سکتی ہے، لیکن کوئی بڑی بیماری بہرحال نہیں ہوگی۔ لیکن اس وقت اگر آپ کو گردن، کمر یا جوائنٹ سے ریلیٹڈ کوئی پرابلم ہے اس کو لائٹ مت لیجیے گا، وہ تھوڑی بہت بڑھ سکتی ہے۔ ایکسرسائز کریں، کام کریں، اللہ کے قریب رہیں، انشاءاللہ کامیاب ضرور ہوں گے۔ لکی نمبرز کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں لکی نمبر 5 ہے۔ اس مہینے میں جو جیم سٹون ہے وہ ہے آپ کا اوپل، وائٹ اوپل جو ہے وہ بہت زیادہ سپورٹیو رہے گا۔ صدقے کی بات کر لیں تو صدقہ اس مہینے میں کالے رنگ کے کپڑے کا صدقہ یا پھر ایک یا ایک سے زیادہ انڈے، اس کا صدقہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ مند رہے گا۔ لکی ڈے اتوار اس مہینے میں، اور لکی کلر نیلا، نیلے کے تمام شیڈز آپ کو بہت زیادہ جو ہے وہ سپورٹ کریں گے، اور سورہ مزمل کی تلاوت آپ کے لیے بہت زیادہ باعث برکت، باعث رحمت اور باعث کرم نوازی ہوگی۔ اور دنیا میں سب سے زیادہ جو پاورفل چیز ہے، جو سب سے زیادہ باعث برکت چیز ہے، وہ سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا۔ جتنی محبت، عقیدت، پیار، خلوص کے ساتھ سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں وہ ضرور پیش کریں، جتنی عقیدت کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں ضرور پیش کریں، پھر محسوس کریں کہ اللہ اور سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کا کرم آپ کو کس ہائٹ تک لے جاتا ہے۔ ناظرین، میں بار بار عرض کرتا ہوں کہ اگر جو ہے وہ آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو ضرور کلک کر دیں، اور اس سے یہ کہ ہمیں ایک انرجی ملتی ہے، اور دوسرا آپ کی محبت کا احساس جو آپ اپنے میسیجز اور کمنٹس کے ذریعے ہم تک پہنچاتے ہیں وہ ضرور پہنچاتے رہیے۔ اور اہم بات یہ ہے کہ چونکہ یہ ویڈیوز موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں، موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں۔ اور اگر آپ پرسنل ذائقے کی طرف آنا چاہیں تو نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں،
اس پہ رابطہ کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے، اور ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔